नजरीन फतह की खबर आ चुकी है और इसराइली हुकूमत ने पहली बार अपना नुकसान तस्लीम कर लिया है। इसराइली हुकूमत ने यह तस्लीम कर लिया है कि उसके हज़ारों फौजियों का नुकसान हुआ है, वहाँ पर एमरजेंसी की सूरत हाल पैदा हो गई है और सबसे बड़ी फतह मज़ामती तहरीक को मिली है। और इसके अलावा हमले अभी तक जारी हैं, बल्कि उनकी शिद्दत में इजाफा हो गया है और अभी कमांड सेंटर पर हमला किया गया है। इसके अलावा उसकी बंदरगाहों समेत बहुत सारे शहरों पर हमले इस वक्त जारी हैं और गजा में स्नाइपर्स और दीगर जो मज़ामती तहरीक के सोल्जर्स हैं अहम तरीन किरदार अदा कर रहे हैं। और नाज़रीन मोहलिक इन्फेक्शन भी इसराइल के लिए अजाब बनकर नाजिल हुआ है और हज़ारों इसराइली अब गजा से निकलकर अस्पतालों में पहुंच चुके हैं और लड़ने से नाकारा हो चुके हैं। और इसके अलावा जो टनल्स का एक मंसूबा बनाया गया था वो भी पूरी तरह से फ्लॉप हो गया है। अहम तरीन तफसीलात नाज़रीन हमारे पास आ चुकी हैं। जंग की ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन जंग पूरी तरह से मज़ामती तहरीक के हाथों में आ चुकी है। पूरा कंट्रोल इस वक्त मज़ामती तहरीक ने संभाल लिया है और बार बार जो दुनिया का मीडिया और हम क्लेम कर रहे थे कि इनका नुकसान हज़ारों में है, इनके हज़ारों फौजी जो हैं वो ज़ख्मी और हलाक हुए हैं, वो पहली बार इसराइली हुकूमत की जानिब से तस्लीम कर लिया गया है। इससे पहले वो छुपाने की कोशिश करते रहे, ढीठ और बेशरम बनकर मज़ामती तहरीक का नुकसान एग्जैजरेट करके बताते थे और अपना छुपाते थे। लेकिन पहली बार इसराइली हुकूमत ने तस्लीम कर लिया है क्योंकि सबूत इतने सामने आ चुके हैं, अस्पताल इस तरह से भर चुके हैं कि अब उन हलाकतों और ज़ख्मियों को छुपाया नहीं जा सकता। इसीलिए सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ पूरे सबूतों के साथ, जिसको इसराइली हुकूमत ने खुद तस्लीम किया है। या आप स्क्रीन पर देख लीजिए कि इसराइली हेल्थ मिनिस्ट्री ने यह अनाउंस किया है कि 10,584 ज़ख्मी जो हैं वो हॉस्पिटल्स में लाए गए थे, उनको ट्रीट किया गया था, जिनमें मेजॉरिटी जो है उनकी हलाकत हो गई और 58% डिसेबल हो गए। अब यहीं पर एक इसराइली जर्नलिस्ट ने एक अखबार में अहम तरीन रिपोर्ट छापी है और उसके बाद उस अखबार को भी बंद किया जा रहा है। अहम तरीन ये अखबार है और उस जर्नलिस्ट को भी निकाल दिया गया है। उसने कहा है जी कि 5,000 से ज़्यादा हलाकतें इस वक्त हुई हैं और 500 से ज़्यादा गाड़ियों को, मिलिट्री व्हीकल्स को, टैंक्स को तबाह किया गया है। ठीक है, यानी ऊपर हेल्थ मिनिस्ट्री खुद ये तस्लीम कर रही है और नीचे जो उनका मीडिया है वो भी अब एग्जैक्ट नंबर दे रहा है और इस पर उसको कॉन्सिक्वेंसेस भी भुगतना पड़ रहे हैं। तो ये नाज़रीन सबसे बड़ी हमारी फतह है फ़लस्तीन की कि इतने ज़्यादा फौजियों को देखना। आप 2 दिन पहले तक तो ये कह रहे थे कि हमारे तो 100 ज़ख्मी हुए हैं और 40 हलाक हुए हैं और आज आपकी हेल्थ मिनिस्ट्री ये अनाउंस कर रही है कि 10,500 हैं और अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज हो चुकी है। अब अस्पताल उनके भर चुके हैं। रोज़ाना हर हॉस्पिटल में नाज़रीन 50 से 100 ज़ख्मी लाए जा रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पर। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि कितने हॉस्पिटल्स हैं और कितनों में। अब आप देखें ना कि वीडियो सामने आ चुकी हैं जिसमें जंगी हेलीकॉप्टर्स हॉस्पिटल में उतर रहे हैं। तो उसके बाद ये बात वहाँ पर खुलना शुरू हुई कि मीडिया जो हमें बता रहा है इसका मतलब वो बिल्कुल झूठ है और जो हमारी आर्मी आकर रोज़ाना हमें कहती है कि हमने इतना नुकसान कर लिया। अब ये इतने इडियट हैं कि ये रोज़ाना आकर कहते हैं कि हमने मज़ामती तहरीक के इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया, हमने उनकी फलानी बिल्डिंग को तबाह कर दिया, हालांकि उनकी ज़मीन के ऊपर तो कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं, वो तो सारे के सारे सुरंगों में मौजूद हैं। तो इस तरह ये इडियट जो हैं अब पूरी तरह अपनी पब्लिक के सामने भी एक्सपोज हो रहे हैं और दुनिया के सामने भी एक्सपोज हो रहे हैं। इसलिए कल भी मैंने आपके साथ रिपोर्ट शेयर की थी कि दुनिया में जो इनके इत्तेहादी हैं वो पीछे क्यों हट रहे हैं, क्योंकि उनको समझ आ गई है कि ये बुज़दिल तरीन फ़ौज है और ये जंग नहीं जीत सकते, इसीलिए इनसे किनारा कशी बेहतर है, वगैरह इनके साथ खड़े रहे तो जंग तो हारेंगे। हमारी जो हुकूमतें हैं वो भी अवाम के हाथों निकली जाएंगी। तो इसराइल की जानिब से ये तस्लीम कर लेना नाज़रीन ये बहुत ही गैर मामूली बात है और फ़लस्तीन की अब तक की सबसे बड़ी फतह है। लेकिन आप ये देखिए कि जंग अभी तक रुकी नहीं है, इतना नुकसान हो चुका, लेकिन मज़ामती तहरीक के हमले मज़ीद शिद्दत के साथ जारी हैं और मज़ीद ख़तरनाक और बहादुराना ऑपरेशंस किए जा रहे हैं। जो सबसे बड़ी दूसरी खबर है, कमांड हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। अब देखिए, टारगेटेड कमांड हेडक्वार्टर्स गैदरिंग ऑफ एनिमी इनसाइड विद पर्सनल शेल ईस्ट ऑफ खान यूनस। तो यहाँ पर जो कमांड हेडक्वार्टर्स बनाया गया था वहाँ पर जो बहुत सारे फौजी उनके अंदर मौजूद थे, पूरे का पूरा
हेड क्वार्टर उड़ा के रख दिया। और जाहिर बात है कि हेड क्वार्टर में आपके कमांडर, आपके ऑफिसर्स और जो सीनियर लीडरशिप होती है वो वहां पर मौजूद होती है, क्योंकि वो ही आपको डायरेक्शन दे रही होती है, वो ही पूरी जंग को जो है वो उसको चला रही होती है। कहां पर ड्रोन भेजना है, कहां पर फिजाइया, कौन से जमीनी जो दस्ते हैं वो कौन से इलाके से मूव करेंगे, किसको ड्रोन के जरिए प्रोटेक्शन देनी है, ये सारा कमांड सेंटर से मुंसलिक होता है, वहां से सारी डायरेक्शन जा रही होती हैं। लेकिन जब आप इसी को निशाना बनाते हैं तो एक तो ये जो सारा स्मूथली उनका निज़ाम चल रहा होता है वो तबाह बर्बाद हो जाता है, एंड देन जो अंदर लीडरशिप मौजूद होती है वो भी वहां पर मारी जाती है। तो फिर आपको नया कमांडर, नए ऑफिसर्स वहां पर लाने पड़ते हैं, जिससे एक पूरा चलता निज़ाम धर्म बरम हो जाता है। इसके अलावा इसराइली मीडिया का एक और बयान देखिए कि देयर आर लार्ज गैप्स बिटवीन द नंबर ऑफ पब्लिश्ड बाय इसराइली आर्मी एंड डाटा फ्रॉम हॉस्पिटल्स। अब जो ऊपर बात चल रही थी उसका बयान एक और अहम इसराइली मीडिया की जानिब से आ चुका है कि जो इसराइली आर्मी हमें बता रही है और जो हॉस्पिटल से डाटा आ रहा है उसके अंदर लार्ज गैप है, और होना ही है। वो तो 50 मान रहे हैं और तादाद 10,000 तक पहुंच चुकी है। तो इसीलिए अब इसराइली मीडिया भी कह रहा है कि ये तो बहुत ह्यूज डिफरेंस है जो अब हमारे सामने हकीकत आई है। इसके अलावा गजा की सुरंगें इसराइली फौजियों के लिए मुसलसल कब्रें बनी हुई हैं और रोजाना सुरंगों से निकलकर ऐसे ऐसे हमले हो रहे हैं कि बंदा हैरान रह जाता है कि यार किस तरह का एक पूरा टनल का नेटवर्क वहां पर बिछाया गया और किस बहादुरी के साथ ये जंग लड़ी जा रही है। ये आप देखिए कि yesterday was a bad day, killing dozens of Israeli soldiers, and today is also nothing better. Fighters emerged from a Khan Yunis tunnel and exploded anti-personnel device. वो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि कल की तरह आज का दिन भी कोई इनके लिए अच्छा नहीं है। जिस तरह कल का दिन इनके लिए डेडली साबित हुआ, आज भी वैसे ही हमले इनके खिलाफ जारी हैं। इसके अलावा जनाब इसराइली आर्मी ने एडमिट किया है कि उनके 4 ऑफिसर्स हलाक हुए हैं, जिनमें से 2 मेजर रैंक के हैं। ठीक है, आप अंदाज़ा लगाइए कि सिर्फ उनके सिपाही हलाक नहीं हो रहे, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर उनके ऑफिसर्स और जो मेजर लेवल के हैं, कैप्टन लेवल के हैं, वो भी इस जंग में मुसलसल हलाक किए जा रहे हैं। इसके अलावा आप इसराइली कमांडर, साबका कमांडर का बयान देखिए। वी हैव नॉट विटनेस्ड सच अ लार्ज नंबर ऑफ वाउंडेड एंड किल्ड इन 80 ईयर्स। उनका साबका कमांडर कह रहा है इसराइली मीडिया पर बैठकर कि हमने 80 ईयर्स में, जब से इसराइल बना है, इस तरह के वाउंडेड और किल्ड नंबर जो हैं वो नहीं देखे हैं। तो एक एक सबूत मैं आपके सामने रख रहा हूं ताकि आपको ग्राउंड रियलिटीज का अंदाजा हो। और जो इसराइल फेक खबरें फैलाने की कोशिश कर रहा है और प्रोपेगेंडा बनाने की कोशिश कर रहा है कि वो फाते है, दरअसल अब उसका अपना मीडिया मानने को तैयार नहीं है, तो दुनिया ने क्या मानना है। इसके अलावा जो स्नाइपर्स का नाज़रीन किरदार है वो बहुत ही अहम रहा है इस जंग में। नाज़रीन हर एक ने अपना किरदार निभाया है, चाहे फ़लस्तीन के इत्तेहादी हों जिसमें हिजबुल्लाह, यमन, सीरिया, इराक, ईरान, ये सारे हों, या फिर मज़ामती तहरीक के अंदर जो जंगी सलाहियतें उनको ट्रेन किया गया था, उसमें एक एक डिपार्टमेंट की सलाहियतें सामने आई हैं। मिसाल के तौर पे स्नाइपर्स ने इस जंग में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने इसराइली स्नाइपर्स को भी मारा, इनके कमांडर्स को भी मारा, इनके ऑफिसर्स को भी मारा, और अभी तक वो अपना जो किरदार है वो अदा कर रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले ये खबर आई है कि आप देखिए, वी वर एबल टू स्नाइप 2 ज़ायनिस्ट सोल्जर्स इन अल जैतून नेबरहुड। ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले उनके, अब देखें ना, ये जो नाज़रीन स्नाइपर का मिशन होता है ना, ये सबसे ज़्यादा क्रिटिकल होता है, क्योंकि आपने एक अच्छी ऊंची पोजीशन पर जाकर बैठना होता है, वहाँ पर अपनी पोजीशन संभालनी होती है, सामने उनका स्नाइपर भी बैठा होता है, उनकी भी सारी नज़र होती है कि कौन सी ऊंची बिल्डिंग पर स्नाइपर हो सकता है। तो आपने वो महफूज पोजीशन लेकर देन फिर आपने हमला करना होता है, और जब आप एक गोली चलाते हैं तो बहुत वाज़ेह हो जाता है कि ये गोली कहाँ से चली है, देन आपका बचना मुश्किल हो जाता है। तो एक एक फौजी को मारने और एक एक गोली चलाने के पीछे पूरा उनका मिशन होता है। ये राइफल की गोलियां तो होती नहीं कि आपने एक ही बार में मतलब डजन्स ऑफ चला दी, ये तो एक एक गोली बड़ी समझदारी के साथ चलाई जाती है। तो इसलिए स्नाइपर का एक एक ऑपरेशन इंतहाई अहमियत का हामिल है। इसके अलावा जनाब उनकी जो बंदरगाहें हैं उन पर मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। अब ये जो नहारिया का इलाका है जहाँ पर इनकी एक अहम तरीन बंदरगाह है, इसको अटैक किया गया है, और इसराइली मीडिया ये कह रहा है कि विदाउट वार्निंग यहां पर हमले हुए हैं। विदाउट वार्निंग का मुराद यह है कि सायरन नहीं बजे हैं। अब पिछले 3-4 दिनों से जो इसराइल को सबसे बड़ा नाज़रीन मसला आ रहा है वो ये है कि जो नए मिसाइल फायर किए जा रहे हैं, जो नए रॉकेट्स फायर किए जा रहे हैं, वो आयरन डोम डिटेक्ट नहीं कर पा रहा, यानी वो सायरन नहीं बजा रहा। पहले जब भी कोई मिसाइल या रॉकेट्स आते हैं
تو ان کو آئرن ڈوم فوراً پہلے جنگی سائرن بجنا شروع ہو جاتے ہیں تاکہ ہر کوئی جو محفوظ پناہ گاہیں ہیں جو انہوں نے زیر زمین بنائی ہوئی ہیں ان کے نیچے وہ چلے جاتے ہیں، جو بھی ہے وہاں پر ہر کوئی اپنا بندوبست کر لیتا ہے۔ لیکن اب یہ جو حملے ہو رہے ہیں اس میں سائرن نہیں بج رہے، اس لیے یہ اسرائیل کے لیے سب سے زیادہ پریشانی کا باعث ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو ایک بیماری ان پر عذاب بن کر آئی ہے، ایک انفیکشن جو پھیلا ہے، وہ ان کے لیے سب سے بڑا ایک مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ہزاروں اسرائیلی فوجی ہسپتالوں میں پہنچ چکے ہیں، متعدد جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، اور جو بچ گئے ہیں وہ لڑنے کے قابل نہیں رہے۔ جو پینل کی رپورٹ آئی ہے ڈاکٹرز کی، انہوں نے کہا ہے کہ جو متاثرہ ہیں وہ لڑنے کے قابل نہیں ہیں، اور ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جن کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ تو اس میں یہ ہزاروں میں ہیں۔ یہ آپ اسرائیلی میڈیا کا بیان دیکھیے، دا آرمی اناؤنسڈ ڈیٹا آف انفیکٹڈ بٹ ہاسپٹل ڈیٹا از مچ ہائر۔ بالکل ایسے ہی جیسے پیچھے اسرائیلی میڈیا کہہ رہا تھا کہ جو پہلے یہ ہمیں نمبر دے رہے تھے جو ہاسپٹلز کے نمبر تھے ان میں لارج گیپ تھا، اور اسی طرح اب یہ جو انفیکشن والا معاملہ ہے جو کہ عذاب ان پر آیا ہوا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسرائیلی آرمی اناؤنس کر رہی ہے اور جو ہاسپٹلز کا ڈیٹا ہے وہ بہت اس میں ڈفرنس ہے، اور تعداد ہزاروں میں ہے، لیکن اسرائیلی آرمی جو ہے وہ بہت کم تسلیم کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اسرائیلی میڈیا کا ایک اور بیان دیکھیے کہ حماس میزائل سسٹم still succeeds in presenting a challenge to اسرائیلی ہوم فرنٹ۔ اب یہ اسرائیلی میڈیا خود تسلیم کر رہا ہے کہ مزاحمتی تحریک پوری پاور میں ہے، وہ پوری پاور کے ساتھ کسی بھی علاقے کو نشانہ بنا سکتی ہے، اس کی جو راکٹس چلانے کی کیپیبلٹی ہے وہ پوری طرح سے قائم ہے، اور یہ اسرائیل کے لیے سب سے بڑی شکست ہے کہ اتنے دن ہو گئے ہیں جنگ کو، 2 مہینے سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک وہ ان کی یہ راکٹ فائرنگ کی کیپیسٹی جو ہے اس کا کوئی توڑ نہیں نکال سکے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب اسرائیلی میڈیا کا ایک اور بیان دیکھیے کہ 7 missiles were intercepted in latest series of missiles targeting the settlements of سدروت۔ اب یہ جو غزہ کے ساتھ ساتھ سیٹلمنٹس ہیں ان کو مسلسل نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اسرائیلی میڈیا کے مطابق یہاں پر ان کا بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر لینڈ ہے، اور جو سیٹلمنٹس ہیں وہ خالی ہو چکی ہیں، جو کاروبار ہے وہ یہاں پر تباہ ہو چکا ہے، کیونکہ روزانہ جو ہیں ان سیٹلمنٹس پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور جو بہت ہی شرمناک سکینڈل اسرائیلی آرمی کا سامنے آیا اور بے نقاب ہو گیا فوری طور پر، اور اسرائیل نے اپنی ایک فتح دکھانے کی کوشش کی، لیکن جیسے ہی وہ سامنے آئی میڈیا پر، سوشل میڈیا پر خاص طور پر، فوری طور پر اس کو ایکسپوز کر دیا گیا، اور وہ ناظرین ہے نہتے لوگوں کو پکڑ کر ان کو ایز اے فائٹر بنا کر پیش کرنا، اینڈ دین ان سے جو ہے وہ سرنڈر کروانا۔ اب پہلے دن ناظرین جو انہوں نے تصاویر جاری کی اس میں بہت سارے نہتے جو لوگ ہیں ناظرین، اس چیز کی مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہوئی ہے جب ان کے معصوم چہرے میں دیکھتا ہوں، اور جس طرح سے وہ بیچارے زمین پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی عرب مطلب دوسری طرح عربوں کو آپ دیکھیں کس طرح سے شرمناک یہ حرکتیں کر رہے ہیں، تو وہ جو بیچارے نہتے بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب ان کو نہ کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی ان کی حفاظت کے لیے آ رہی ہے، نہ کوئی عرب اٹھ رہے ہیں، نہ آپ کا کوئی اسلامی ملک ہے جو ان کی حفاظت کر سکے، مطلب کوئی نہیں ہے جو ان کو بچا سکے سوائے مزاحمتی تحریک کے، وہی ہے جو اس وقت ان کا سہارا بنی ہوئی ہے۔ تو ان کو جناب پکڑ کر ان کے کپڑے اتروا کر ان کو زمین پر بٹھایا گیا، ان کی آنکھیں بند کی گئیں، ان کے ہاتھ پیچھے باندھے گئے، اور ان کو کہا گیا یہ ٹیررسٹ ہیں، یہ جناب فائٹرز ہیں جنہوں نے خود سرنڈر کیا ہے۔ اب وہ پوری طرح سے ایکسپوز ہو گیا کہ بھائی ایک تو ان کی آئیڈینٹیفیکیشن ہونا شروع ہو گئی کہ یہ ڈاکٹر ہے، یہ میڈیا کا بندہ ہے، یہ فلانا ہے، یہ تو کوئی فائٹر ہے ہی نہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ نے سینکڑوں پکڑ لیے اینڈ دین آپ نے ویپن ایک بھی ریکور نہیں کیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ مطلب یہ پورا کا پورا جھول ہے کہ وہ مزاحمتی تحریک جو 2 مہینے سے زیادہ آپ کے 10,000 سے زیادہ لوگوں کو ہلاک کر چکی ہے، زخمی کر چکی ہے، اس کو آپ سرنڈر کروا رہے ہیں، اور ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ 2 مہینے سے زیادہ ایک بھی سرنڈر نہیں کروا سکے، اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے سرنڈر کروا لیے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ جو اگلی ویڈیو جاری کی اس میں کیا ہوا ہے کہ ایک آ رہا ہے سویلین، اینڈ دین اس کے ہاتھ میں رائفل ہے، اور وہ رائفل آ کر رکھ رہا ہے، اور یہ کہا کہ اب دیکھیں جی یہ انہوں نے ویپن بھی ان کے پاس برآمد ہو گئے، اور انہوں نے سرنڈر کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد نتن یاہو کا بیان آیا کہ ٹائم از اوور، ڈونٹ ڈائی فار یحییٰ سنوار، سرنڈر ناؤ۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ایک انتہائی ناظرین سب سے شرمناک یہ کام ہوا ہے، میرے دل کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی وہ سارے مناظر دیکھ کر۔ آپ جن لوگوں نے دیکھے ہیں آپ کو بھی بہت زیادہ درد پہنچا ہوگا، تکلیف ہوئی ہوگی کہ یہ کتنی ڈھیٹ اور بے شرم آرمی ہے کہ نہتے لوگوں کو پکڑ کر، یعنی 2 مہینے سے زیادہ اگر آپ کو 1% بھی کامیابی نہیں ملی، اور اس پر آپ کے اتحادی آپ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں، دنیا میں آپ پر لعن طعن ہو رہی ہے، تو اب آپ نے نہتے لوگوں کو پکڑ کر ان کو فائٹر بنا کر پیش کر دیا ہے۔
او بھائی تم اتنے پھنے کھاؤ، تم نے 2.5 مہینوں میں ایک بھی نہیں پکڑا اور ابھی اچانک سے سینکڑوں پکڑ لیے، اور جو ان کا ایمان ہے نا ان کے ہاتھ میں تم ہتھیار پکڑاؤ گے تو وہ 10-15 تو تمہارے بھی لے ڈوبیں گے، اپنی شہید ہوں گے ہی ہوں گے۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ ہتھیاروں سمیت تمہیں سرنڈر کرنے والے ہیں؟ وہ اپنی جان دے سکتے ہیں، شہید ہو سکتے ہیں، لیکن تمہیں سرنڈر نہیں کر سکتے۔ یہ نہ صرف مسلم دنیا تو جانتی ہے، یہ تمہارے اتحادی بھی جانتے ہیں کہ یہ وہ نہیں ہے جو سرنڈر کر لیں گے۔ تو یہ جو ایک نیا انہوں نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے ناظرین، وہ بھی پوری طرح سے بے نقاب ہو گیا ہے، اور جو مغربی میڈیا ہے وہ بھی کویسچن اٹھا رہا ہے اور اس چیز کو تسلیم نہیں کر رہا کہ یہ واقعتاً کوئی مزاحمتی تحریک کے فائٹرز ہیں۔ مغربی میڈیا بھی یہ ماننے پر مجبور ہے کہ یہ سویلینز ہیں۔ تو اسرائیل نے جو ایک نیا پلان لے کر آیا تھا اپنے کوئی فیس سیونگ کے لیے، وہ بھی پوری طرح سے ناکام ہوا ہے۔ لیکن یہ ان کے ڈھیٹ پن کا اور بے شرمی کا منہ بولتا ثبوت ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ دنیا کی بزدل ترین آرمی ہے، یہ دنیا کی سب سے نیچ اور گھٹیا آرمی ہے جو کوئی بھی جنگی جرم کر سکتی ہے اور اس سے ہر چیز کی توقع رکھی جا سکتی ہے۔ اس لیے دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ پروپیگنڈانسٹ، ڈھیٹ، بے شرم اور بزدل آرمی صرف اسرائیلی آرمی کو کہا جاتا ہے، اور آج یہ پوری طرح سے دنیا کے سامنے ایکسپوز ہوئے ہیں۔ جو انہوں نے ایک ہوا بنایا ہوا تھا خاص طور پر مڈل ایسٹ کے لوگوں پر، وہ بھی مزاحمتی تحریک نے چکنا چور کر دیا ہے۔ اور اب آپ کو تھوڑا سا ٹنلز کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں۔ ناظرین، ٹنل کو تباہ کرنے کے لیے انہوں نے بڑے منصوبے بنائے۔ پہلے جی گیس چھوڑیں گے، پھر پتہ نہیں اور کیا چھوڑیں گے، کتے اور روبوٹ چھوڑیں گے، پھر کہا جی سمندر کا پانی چھوڑیں گے۔ تو اب اس پر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ڈے بائی ڈے یہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ منصوبہ پوری طرح سے فلاپ ہو چکا ہے اور ٹنلز کو تباہ کرنے کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اب ناظرین یہ ایک بات سامنے آئی ہے کہ یہ جو ٹنلز کا نیٹ ورک ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ سے پانی ڈالیں گے اور پورے غزہ پر وہ پہنچ جائے گا، یعنی پورے غزہ میں جہاں جہاں سرنگیں ہیں وہاں تک وہ پہنچ جائیں گے اور ساری سرنگیں بھر جائیں گی، ایسا نہیں ہے۔ اس میں اندر سے بہت ساری جگہوں کو لاک کیا گیا ہے، اور اب یہ پتہ چلا ہے کہ یہ جو ٹنلز بنائی گئی تھیں اس میں یہ اس خدشے کو پیش نظر رکھتے ہوئے بنایا گیا تھا کہ یہ بھی طریقہ کار استعمال ہو سکتا ہے، کیونکہ دیکھیں نا دو ہی طریقہ کار ہیں، ایک ہے کہ بم گرایا جائے۔ اب وہ جو بنکر بسٹر بم یہ استعمال کر رہی ہے اس وقت اسرائیلی آرمی، جو کہ امریکہ نے ان کو دیے ہوئے ہیں، یہ وہ بم ہوتا ہے جو زمین کی گہرائی میں جا کر پھٹتا ہے، یعنی زمین کے اوپر نہیں پھٹتا، زمین کو چیرتے ہوئے نیچے جاتا ہے، اینڈ دین نیچے جا کر وہ پھٹتا ہے۔ یہ بیسیکلی جو زیر زمین بنکرز ہیں ان کو تباہ کرنے کے لیے یہ بنایا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے اس کو بنکر بسٹر کہتے ہیں۔ لیکن اب اس کی گہرائی جتنا وہ اثر کرتی ہے وہ 40 سے 50 میٹر ہے نیچے، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو سرنگیں ہیں ان کی جو نیچے گہرائی ہے وہ 60 میٹر سے شروع ہو رہی ہے، یعنی جہاں پر ان کے بم کی جو شدت ہے وہ ختم ہو رہی ہے اس سے بھی زیادہ آگے جا کر، یعنی 60 میٹر سے گہرائی شروع ہوتی ہے اور 100 میٹر تک جاتی ہے۔ تو ان کا کوئی بم جو ہے وہ ان سرنگوں کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا ہے۔ پھر اندر کنکریٹ کی موٹی دیوار لگائی گئی ہے تو ان سرنگوں کو کچھ نہیں ہو سکتا۔ ایک خدشہ یہ ضرور تھا کہ ان میں پانی چھوڑا جا سکتا ہے، لیکن اس پانی کا بھی انہوں نے حل نکالا ہوا ہے اور جگہ جگہ سے اندر سے لاک کیا ہوا ہے، وہ اتنا مضبوط لاک ہے کہ اس کے اندر پانی نہیں گھس سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ منصوبہ بھی ان کا پوری طرح سے فلاپ ہو چکا ہے، اور جو انٹرنیشنل پریشر ہے وہ کبھی بھی ان کو یہ کام نہیں کرنے دے گا۔ انہوں نے تصویریں تو جاری کی لیکن وہ ایک دھمکی سے زیادہ کچھ بھی ثابت نہیں ہوا، اور پوری طرح سے وہ منصوبہ بھی ناکام ہو گیا، کیونکہ دنیا بھر کے ملٹری ایکسپرٹ، ایون امریکی حکومت نے یہ کہہ دیا کہ یہ منصوبہ کام کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین اہم ترین حقائق تھے جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت، اللہ حافظ۔